السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم अल्लाह ताला के फजल व करम से हम सूरतुन निसा की तफसीर जो है पढ़ने जा रहे हैं। सूरतुन निसा के बारे में हमने मुख्तसर सी गुफ्तगू की थी पिछले दर्स में। सूरतुन निसा के बारे में मैंने आप लोगों से बोला था कि सूरतुन निसा युछु सुचा मक्की सूर की मदनी सूर सुचु मदनी सूर सुचु मदनी सूर ना। सूरतुन निसा को ये नाम क्यों पढ़ा? सूरतुन निसा निसा औरतों को कहते हैं, ये क्यों नाम इसका पड़ा? अक्सर मुफसरीन की राय यही है कि इसमें ज़्यादातर अहकाम जो है वो औरतों के लिए ही ख़ास हैं, ठीक है, इसीलिए इस सूरह का नाम क्या पड़ा? सूरतुन निसा। इस सूरतुन निसा के मौजूआत क्या क्या है, यानी किस किस चीज़ पे, किस किस मौजू पे, किस किस टॉपिक पे इस सूरतुन निसा में बात होगी, बस समझ जवान कुछ कुछ टॉपिक सूरतुन निसा, उनके बारे में हम सबसे पहले जानने की कोशिश करेंगे। तो आप लोग लिख सकते हैं मौजूआत सूरतुन निसा, मौजूआत सूरतुन निसा। मौजूआत सूरतुन निसा में सबसे पहली बात, अल हदीसु अन मुअतकदात अन्नसारा, ठीक है, नसारा का जो अकीदा है उसके बारे में भी इस सूरे में बहस होगी। हदीस किसको कहते हैं? शाबाश, हदीस कहते हैं बात को। الحديث عن معتقدات النصارى دوسرا عرض الآداب والأحكام इसमें आदाब के बारे में बात होगी और अहकाम के बारे में, खासतन الأحكام المتعلقة بالنساء। इसमें अहकाम के बारे में बात होगी, किस में? सूरतुन निसा में अहकाम के बारे में, आदाब के बारे में बात होगी, लेकिन खुसूसी तौर जो है वो बात होगी किन के बारे में? हाँ, औरतों के बारे में, उनके अहकाम के बारे में। तीसरा الحديث عن बनु आदम वल अरहाब, यहाँ पे बात होगी असल खिलकत के बारे में, किसके बारे में? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कहाँ से पैदा हुए, कैसे पैदा हुए, और वल अरहाम और रिश्तेदारी के बारे में इसमें बात होगी। चौथा अल हदीसु अनिल मवारिस, अल हदीसु अनिल मवारिस, इसका माना ये है कि इस सूरतुन निसा में बात होगी वरासत के बारे में, किसके बारे में? कितने पॉइंट्स आ गए? चार। पांचवा पॉइंट पांच
الحديث عن الأمور المتعلقة بالنكاح उन चीज़ों के बारे में भी बात होगी, उन अमूर पे, उन मामलात पे बात होगी जो किसके साथ ताल्लुक़ रखते हैं, निकाह के साथ। छठा, तसर्रुफात वल मुआमलात लिल मुस्लिमीन। ठीक है, मुसलमानों का आपस में मामला करना, आपस में तसर्रुफ एक दूसरे के साथ करना, उसके बारे में भी सूरह नसा में बात होगी। सातवां, अल वसीयत बिन निसा वल यतामा। यहाँ पे अल्लाह ताला ने वसीयत की है औरतों के बारे में भी और यतीमों के बारे में भी। आठवां और आखिरी, अल हदीसु अनिल मुहर्रमात मिनन निसा। औरतों के बारे में भी बात होगी जो महरम है, ठीक है, यानी जिनके साथ निकाह नहीं कर सकते, उस बारे में भी इस सूरत निसा में बात होगी। लिखा आप लोगों ने, तो यहाँ पे आप लोगों को देखना है कि ये वो मौजूआत है जो सूरत निसा में ज़िक्र किए गए हैं, जो सूरत निसा में अल्लाह ताला ने ज़िक्र किए हैं। इसके अलावा भी हमें और मौजूआत मिलेंगे और टॉपिक्स मिलेंगे जिस पे हम इंशाल्लाह इस सूरत निसा में बात करेंगे। चलिए, आज हमारे पास आयत नंबर, आप लोग आयत नंबर एक और दो की तिलावत कीजिए, उसके बाद हम उसका तर्जमा पढ़ेंगे, उसके बाद उसकी तफसीर। कुरान साथ हैं किसी को? हाँ, शाबाश, पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम से, यल्ला। पहली आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहन नास, ए लोगो, या अय्युहन नास, ए लोगो, इत्तकु रब्बकुम, अपने रब से डरते रहो। यानी अगर खोजुन छु सुकी में खोजुन अल्लाह ताला से, अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा, ये वो रब है जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया, जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया, व खलक मिन्हा ज़ौजहा, फिर उसी से इसका जोड़ा बना लिया। जो ये नफ्स वाहिदा है, हमने इसकी तफसीर में क्या पढ़ा था, इससे कौन मुराद है? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। और उसके बाद व खलक मिन्हा ज़ौजहा, यहाँ से कौन मुराद है? हवा। ये दो वाज़ हैं, मिन नफ्स वाहिदा से क्या मुराद है आदम, व खलक मिन्हा ज़ौजहा से क्या मुराद है? हवा। वबस मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ, फिर इन दोनों से, किन दोनों से? आदम से और हवा से, इन दोनों से अल्लाह ताला ने बहुत से मर्द और औरतें फैला दी। बस्सा कहते हैं फैलाना, बस्सा यबुस कहते हैं किसको? फैलने को। नाम, वबस्सा मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ, इन दोनों से अल्लाह ताला ने
बहुत से मर्द और बहुत सी औरतों को क्या कर दिया, फैला दिया यानी पैदा कर दिया। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरिए, अल्लदी वो अल्लाह वो रब, तसाअलून बिही वल अरहाम, जिसका वास्ता देकर तुम एक दूसरे से अपना हक मांगते हो, जिसका वास्ता देकर तुम एक दूसरे से क्या करते हो, अपना हक मांगते हो। वल अरहाम, और करीबी रिश्तों के मामले में भी अल्लाह ताला से डरना ही चाहिए। यानी जब भी आप आपस में रिश्तेदारी के मामला देखोगे तो वहाँ पर भी इंसान को किसका खौफ रखना है। तो इस पूरी आयत में अल्लाह ताला ने हमेशा इस बात का जिक्र किया है कि मुझसे डरो, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, या अय्युहन्नास उत्तकुरब्बकुम वत्तकुल्लाहल्लज़ी तसअलून बिही वल अरहाम। इन सारी जो है ना, इन सारी टुकड़ों में, आयत के टुकड़ों में यही पता चलता है कि अगर डरना है तो किससे डरना है, अल्लाह ताला से डरना है। कोई भी मामला आपके सामने हो, आपको ये याद रखना है कि मैं चुकूस वूछान अल्लाह ताला। रिश्तेदारी ऐसे निभाव तई तो पान पानी जाए ख्याल था उन कि अश अल्लाह ताला मुछा। उसके बाद अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, वत्तकुल्लाहल्लज़ी तसअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, बेशक अल्लाह ताला तुम पर हर वक्त निगेबान है यानी नज़र रखे हुए हैं। ये इस आयत का तर्जुमा है। किसी को इस तर्जुमे में कोई शक है, हाँ कोई इश्काल? उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, हाँ वह आतुल यतामा, वआतुल यतामा अमवालहुम, अल्लाह ताला ने फरमाया कि यतीमों को अपना माल दे दो, यतीमों को अपना माल दे दो। वआतुल यतामा अमवालहुम वला ततबद्दलुल खबीसा बित्तय्यिब, यम सातन तो यतीमन माल करियो हवाल, तात गस न खलत मालत करन के, यानी आपको खबीस के साथ तय्यिब को नहीं मिलाना है, न तय्यिब को किसके साथ मिलाना है, जो आप लोगों के पास अमानत है उसी अमानत के साथ यतीमों को अपना हक दे दो। अब इस आयत का शान नज़ूल क्या है वो मैं इंशाल्लाह अभी आप लोगों को बताऊंगा। अल्लाह ताला फरमाओ कि यल तय अथन यतीमन माल आसे सोजो तिमन तुम वापस करान युत तुम बालिग आसन गसान, और पत अजियो नु तुम लालची फटान या लालची मज अजियो नु तुम यवान कि तुम असु असल असल रटान पानस, तो पत असु तुम युजन खराब खराब माल छु सोसु तुम दिवान इमन यतीम बचन, अल्लाह ताला ने कुरमाना। उसके बाद वला ताकुलू अमवालहुम इला अमवालिकुम, अल्लाह ताला ने फरमाया कि न अजियो तुहुन माल पन्नस माल सतन क्या करान, हाँ मिलावा, आगो खबीस, खबीस को अच्छे के साथ, खबीस को पाक के साथ और पाक को खबीस के साथ मिलाना। दूसरा यह है कि यहुन माल गए पन्नस माल सतन खलत मलत कर उनके। वला ताकुलू अमवालहुम इला अमवालिकुम इन्नहु काना हुबन कबीरा, यह सा इंतहाई ज़्यादा बोड़ गुना अगर कहाँ शख्स इत पढ़ कराना है। यह है आयत नंबर 2। अल्लाह ताला ने यहाँ पे किन का तस्करा किया है, यतीमों का। इस आयत का शान नज़ूल आप लोग लिख लीजिए, इस आयत का शान नज़ूल क्या है, यानी ये आयत नाजिल क्यों हुई। नाम अन सईद इब्न जुबैर عن سعيد بن جبير لكن آئے گا یہ لکھا آپ لوگوں نے پہلی آیت کی تفسیر وہ ہو چکی ہے اب ہے دوسری آیت آیت نمبر पढ़ी आयत हाँ वला ततबद्दलुल खबीसा बित्तय्यिब
ولا تأكلوا ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. آية نمبر 2. अल्लाह ताला ने फरमाया वआतुल यतामा अमवालहुम, वआतुल यतामा अमवालहुम। आतू से यहां पर मुराद है आतू, आतू से क्या मुराद है, आतू से क्या मुराद है, देना, यतीमों को अपना माल वापस दे दो। वला ततबदलुल खबीस बित्तयिब, खबीस को मत बदल दो किसके साथ, हाँ पाक के साथ, यानी बुरे को मत बदल दो पाक के साथ। यहाँ पर बाज़ मुफस्सिरीन जो है उन्होंने कहा यहाँ पर खबीस से मुराद वो माल जो हराम हो और तय्यिब से मुराद वो माल जो क्या हो, हलाल हो। समझा ईमान ना। वला ताकुलू अमवालहुम इला अमवालिकुम, अपना उनका माल यानी यतीमों का माल अपने माल के साथ हाँ मत मिला दो। इन्नहु काना हुबन कबीरा, ये बहुत बड़ा गुना है। अब इसका शान नज़ूल जो है अन सईद इब्न जुबैर, सबब नज़ूल, सबब नज़ूल, सबब नज़ूल से क्या मुराद है, शाबाश, या आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं नज़ूलुल आया, नज़ूलुल आया, यानी ये आयत नाजिल क्यों हुई, अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल क्यों कर दी। अन सईद इब्न जुबैर, अन सईद इब्न जुबैर मिन तरीक अता बिन दीनार قال إن رجلا من غطفان كان معه مال كثير كان معه مال كثير لابن اخ له يتيم। शान नज़ूल को समझ लेना आप, ये आयत नाज़िल क्यों हुई। फलम्मा बलग اليتيم طلب ماله منعه عمه فخاصمه الى النبي صلى الله عليه وسلم فنزلت وآتوا اليتامى देख लीजिए आप इस आयत में जो सबब नज़ूल है, शान नज़ूल जिसको हम कहते हैं, ये आयत नाजिल क्यों हुई। आयत नंबर 2, वह आतुल यतामा, यतामा के बारे में ये आयत नाजिल क्यों हुई कि तिहन माल गस लिखोन के अंदर गस तिहन माल बदल वगैरह। ये क्या है, यतीमों की वारिया ज्यादा अहमियत, यतीमों को इंसान को ये नहीं समझना चाहिए कि यतीम से दुनिया लगा, ठीक है, यतीम से सरपरस्ती करूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उस यतीम सरपरस्ती कर, उस यतीमस परवरिश कर, उस यतीमस पालन है,
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e farmu yetim kıbır kaçası kıyamet gibi yıktı. Ve şabbaka beyni asabi'ahu manigo ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ralayın zengişte mübarek farmu yüz yetimen pahalan ayası bey kıbır yüz yetimen pahalanı bulaştı bey bey bu esası kıyamet gibi yani nazdik asayi. Mager var ya çiftim imdan yetimen pahalan şey imdan yetimen parvuri çıkaran mager pa çiftim hukum sori varasat ki hadpan सूरी वरासत में वाकियत या तुम अगर माल आसी के चंद दीवान इसका शान नज़ूल क्या है हम सईद बिन जुबैर बिन तरीक अका बिन दीना قال ان رجلا من غطفان एक शख्स वो सोच रोजा कहते غطفان ये जगह का नाम समझे वो غطفان क्या जो जगह नाम كان معه مال كثير لابن اخي له يتيم यूसी शख्स जो यूस غطفان रोजा नो तुम सोच वार या मां مگر یہ مال اس امس بس انس نچس ایم مطلب گو یس بو اس نچو چھو امس اس بو کیا ہاں یوس شاباش یوس گزرو یہ جو مال ہے نا یہاں پہ یہ کس کا تھا بھائی کا ہاں یہ اس بھائی کے بیٹے کا تھا کیونکہ بھائی مر گیا اب وہ کس کا مال ہے بیٹے کا لہو یتیم یوس یہ نچو چھو یوس یتیم گومتی کیا مول اس گزرو یہ چھو کمی سیدن پاکنان؟ یہ چھو پیتر سیدن پاکنان؟ فلما بلغ الیتیم یلی یہ بچی ہونی بالک گو یلی یہ یتیم لڑکا ہونی کیا بھو؟ بالک طلب مالہو ایمون پرنس پیتر اس میں مال اس میں اون مال سے احتن چھو سو کیا دی؟ وہ مجھے واپس دی سو دی میں واپس فمنعہو عموہو ایم سن پیتر چھو رکا وانی مال یہ چھو نمیز دیوان؟ وان چھو میسے شاید دید اپان کی یہ چھو سوری جن سن یہ میرا ہے فخاسمہو الی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ مو دنوئے علیو یہ معاملہ کمیز نش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نش اللہ تعالیٰ نے در آیت نردر فنزلت وآت الیتام انوالہم اللہ تعالیٰ نے در یہ آیت نردر کہ یتیمن اجو قرن مار واپس سانیوز اللہ واپس سمجھ ہاں اب یہ آیت کیوں نازل ہوئی شاباش ہاں آیت کیوں نازل ہوئی یتیموں کو اپنا حق یتیموں کی جو وراثت ہے ان کو واپس دینا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَآتُ الْيَتَامَا أَمْوَالَهُ وَآتُ الْيَتَامَا أَمْوَالَهُ نعم یہ جو ہے نا معاشرے کی اگر ہم دیکھیں گے نا معاشرے میں معاشرے میں بہت سی قباحت ہے معاشرے میں بہت سی برائیاں ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے ان برائیوں میں سے سب سے پہلا ذکر جو ہے نا اس برائی کا کیا کہ یتیموں کا مال نہیں کھانا چاہیے یتیموں کا مال نہیں کھانا چاہیے اگر آپ دیکھیں گے کہ یتیموں کے ساتھ کتنی ناانصافی ہوتی تھی یتیموں کے ساتھ طرح طرح کی ناانصافی ہوتی تھی ان کے حقوق جو ہے نا پامال کیے جاتے تھے حقوق پامال کرنا کس کو کہتے ہیں اس کا چورن کو پامال کرنا یعنی کہ انہیں سے ساتھ دیوان انہیں سے ساتھ دیوان بالکل کہ اور یہ کوشش آسان کہ اس کرو کون مال تبدیل نئیس مال ٹھیک چھا یعنی اگر یتیمن ہند مال چھو یہ آسو اس گٹیا مال دیوان کیونکہ یہ یتیم وان چھ اس پرواہ کی نا امس امس گٹیا نہ تھا امس چل سوئی نہ اللہ تعالیٰ نے وہاں بھی ہمیں یہ تربیت دی کہ اس پیسے تاتو کی امانت داری کیا کہوں خیال ہمیں اپنے مال کو صاف رکھنا یتیم کے مال کو گڈیا دینا یتیم کو گڈیا دینا ایسا کرنے سے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ایسا کرنے سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا اور دوسری صورت ولا تاکلوا اموالہم الی اموالکم کہ اپنا مال ان کے مال کے ساتھ مت ملا اصل اسی رسان کھین چن کے معاملات یہ ساری جاہلیت کی چیزیں جاہلیت کے دور میں کیا اس گسان یتیم کس کا مول مرا نو سوچا بھائی یتیم گسان یتیم کس مول چھو نا مارا اگر کس موج مرے سوچا یتیم گسان کن اگر کس مول مرے یہ چیز دبا یمس موج مرے سو گو ماج یتیم یمس مول مرے سو کیا گو مول یتیم مگر اصل چھو یتیم چھو وانا بچس تیلے یتیم اک ناو لگ بچس تیلے یتیم اس کو گزرے موج یہ کس تاونی آن یہ موج گزرے تیلے یتیم اس یتیم اننے کہتی کہ دیمی چھو سر پرست موجود دیمی چھو مول موجود البتہ یتیم مول گزرے تکیازی اسی کماؤن اسی زینن کارون یہ کمال ہے مردن کن زنان ہے یہ چھو مردن اسی لئے یہ تھی مول گزران آسی کے لئے کوشت میں بچن سوئیے تھی وہاں کیا اسم کرا وَلَا تَعْقُلُ أَمْوَالُمْ بِلَا أَمْوَالِكُمْ جہدے کی زورس مزر اس گسان یہ مجھ کھنچنک چیز ملا با
یعنی یمن اس دیوان یم کھن چن دن معاملات مزن دی بورچی اس پانس اس کا اصل یہ ایسا کرنے سے اللہ تعالی نے ہمیں کیا کیا ایسا کرنے سے اللہ تعالی نے ہمیں منع فرمایا کیونکہ اللہ تعالی نے فرمایا انه کان حوبا کبیرا یہ اللہ تعالی نے یہاں پہ ذکر کیا کہ اس حال میں اگر آپ لوگ اس دنیا سے چلے جائیں گے نا یہ بہت بڑا گناہ ہے یہ ساری تربیت جو اللہ تعالی یہاں پہ کرتا ہے نا یہ جو سوری تربیت کے من یم زن یتیم پا رہا موت چھ سوال یہ یتیم پرست لیکن کی ہے یتیم پرست تو کیا چیز ہے یہ یتیم پرست مال دیا جاتا یتیم پرست یم چلاوان آسن تمن تہ پزن یتیمن سے تم سسلو کرو کہ یہ زن جاہلیت کے دور میں گسا بچا سمجھو ماں جاہلیت کے دور میں یتیمن سے تم سسلو گسا نو تم مال اس کڑپن ایمان تم مال اس کھن ایمان باقی اگر تمن کون ساتن گہن تی کہ تمن اس کیا دیوان تمن اس پرون پرون دیوان پلو اگر نئی آسمان تمن تمن اس تمن تم پانس لاگا مگر تمن کی اس دیوان تمن اس دیوان پرون پرون اگر آج بھی اگر یہ چکا یتیم پرست مدد اٹھو کا مطلب چلاواں کسی کردار کا ان کو بھی چاہیے کہ وہ یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کرے اس حدیث کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا وکافر الیتیم اگر یتیم اس پالن مولا سے قیامت کے دو انا وکافر الیتیم یوم القیامت حاقہ دا اس پڑھن آسو یتیم تو اس پڑھن آسو بد بے یتیم سر پاس جس یتیم اس پالانا ہے یہ ہوتا ہے گوہ کلیا تو یہاں پر بھی یتیموں کے بارے میں یہی ذکر کیا گیا ہے اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اب میں آپ لوگوں سے سوال کر رہا ہوں وَآتُ الْيَتَامَ أَمْوَالَهُمْ یتیموں کو اپنا مال دے دیجئے یہاں پہ اللہ تعالیٰ کن سے کہہ رہا ہے جو ان کے سرپرست ہیں ان کو کہتے ہیں الاوصیاء دیکھیے ان کو کہتے ہیں الاوصیاء اوصیاء یعنی وصی ہاں الاوصیاء ولا تتبدل الخبيث بالطيب اس کی تفسیر ولا تتبدل الخبيث بالطيب میں یہاں سے لکھ رہا ہوں یعنی لا تتبدل الحرام لا تتبدل الحرام من اموال الناس من اموال الناس بالحلال من اموالكم بالحلال من یعنی یون مال ازو نو تھی بدلاوا یہ سارا مال آ سوجو نو تھی کت سکن بدلاوا حلال مال اس سکن کے ولا تاكلوا اموالهم الى اموالكم بمعنى لا تخلطونه لا تخلطونها یہ مال گست خلط ملط کرن کے سمجھا یہ بات خلط ملط گست مال کرن کے یہ یتیم سن کلمہ یہ چھو یہ وصی آسے یہ یتیم پالن آسے تمہیں شی پن کا اخ یتیم سن باقی سن چھ ہاں مان یم سات نی یتیم یتیم اس پالن ہو تو یتیم سن کلام یہ خلط ملط کنا پن بات وان پچھی وانا ایم سی یتیم بچا دوس نا جن بنو جی کیم سے جن بنو چھ مین اس پرن کرنا سب نو اللہ تعالی نے نا انه کان حوبا کبیرا حوبا کہتے ہیں اسم حوبا اسم کیا ہو گناہ اسم چھ گناہ یعنی یوس کی شخص یوس کی یتیمن پالن بولی حرکت کرانا سے سو کیا چھو بنا سو چھو بنا کر سو چھو بنا کر اس کے بعد پر تین میں اللہ تعالیٰ کیا فرمائے
आयत नंबर 3 में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? पहली आयत में अल्लाह ताला ने रिश्तेदारी का तज़किरा किया, वसीलुल अरहाम, और रिश्तेदारी की बहुत बड़ी अहमियत, रिश्तेदारी की वारिया ज्यादा अहमियत की गोडनी किस आयत मजल या सूरह निसा में अल्लाह ताला फरमावा इंसातुन रब्बर फरमा वत्तकुल्लाहा अल्लज़ी तसअलूना बिही वल अरहाम। अरहाम किसको कहते हैं? सिला रहमी करना, रिश्तेदारी को निभाना। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि इंसातन के रिश्तेदार में गसान छु यमान छु पोसान छु किम छु ये चुबार या लूप किम इन रिश्तेदारों से तुम्हारे जोन छा हाँ वारिया लूप छु किम इससे पेतर सुना सब पेतर पेतर क्या छु इशा रिश्ते किन क्या रिश्ते छु इशा नजदीक किन दूर जो नजदीक की रिश्ते ये जो से अजी चीज से देरी पेतर सुन माना नहीं का माना छा अच्छा वानी पेतरस बाप दर आसे यानी बोय सुनने छु असल गच्छे रिश्तेदारी यह आसन अस गच्छे अल्लाह ताला सुन खौफ आस अगर बाप तर छु पितर गच्छे अब खोज गसुन अगर बाप तर तरक्की कर मगर आज से पितर के आसान जागे जी शाकिन की ना ये जो दो भाई होते हैं ना जब इनकी शादी होती है ये अलग अलग अपना घर बसाते हैं और चुकी मन हिशा दोसा अगर अख पितर ना तरक्की कर अख पितर छु करा तरक्की क्या पितर छु आसा थोड़ा नो जैसा मतलब ना बन मिले ठीक किसी बन में लिया पेतर छु यह अल्लाह ताला सुन शुक्र कर और यह गई अल्लाह ताला दुआ कर मीनस दो मजीद कर बरकत तो बेहतर बरकत तो इसमें कोई कबात नहीं थी मगर इस बनी में पेतर छु ना यह वन रबा यह पेतर क्या खोल कर हाँ यह क्या खोल कर यूत खो क्या अच्छे रिश्तेदारी अहकाम पदा अच्छा कर वसूल अहकाम और रिश्तेदारी मुतलक कहते अहदीस नबी अकरम सल्लल्लाहु बयान इसलिए गोडनिकस आयत मजन अस रिश्तेदारी अहकाम लगान पा कि बोचन रब रिश्तेदारी मामलात मजन बेचे बनी आदम आदम सवला तिंदे असल खिलकत पता लगान असल कत आम असल आदम तो बे कस हवा इस यह हवा यह कत पैद कर आदम से किन मज हाँ आदम की पसली से हवा को निकाला गया ठीक है और अम पल्ला तला सारे कायनात यम तयामत तम इन तम सारे अल्लाह तला फरमा तु यह करान या तु यह करू तथ सी नजर थकुसम इस दूसरी आयत में अल्लाह तला ने फरमाया यतीमों के बारे में कि यतीमों माल गुन कह तिह माल गस माल सल कह यह ज्यादा गुना और अमु शान नजूल अमु सबक नजूल तो फिक्री कि अकिस शख्स उस बह सु नचू माल सो बह सद नचू सुन मगर अम क्या कौर पितरन पितरन दुप लास्ट क्या ये मेरा यमो दोनवे पुन मामल कमस नश अल्लाह तला कम मामल फैसल पान कि अल्लाह तला फरमो कि यतीम माल खान बल्कि यतीम रजो माल दे ना उसके बाद अल्लाह तला क्या फरमाते हैं व इन खिफ्तुम अल्ला तुक्सितु फिल यतामा अगर ऐसा तो खौफ आए अगर आपको खौफ हो कि आप यतामा के साथ यतीमों के साथ आप इंसाफ न कर सको अगर किसी इंसान खौफ आए कि सुनिए यतीम से इंसाफ करे तेल क्या करूं फन के हो मां बाब लकुम मिन निशा औरतों में से जिससे आप लोग चाहें आप उनसे निकाह कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने शुरुआत की है मत ना दो से वतुलाता तीन से भी व रुबा और चार से निकाह करना बायत वक्त जायज क्योंकि कुरान का हुक्म है इंसान मर्द जो है वो एक साथ अपने निकाह में चार बीवियों को रख सकता है। शुरुआत अल्लाह ताला ने किससे की है? शुरुआत अल्लाह ताला ने दो से की है। शुरुआत अल्लाह ताला ने दो से की है उसके बाद कितनी? तीन। उसके बाद चार। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया फइन खिफ्तुम अल्ला तअदिलु अगर तुम खौफ छो तु हेको नम चोर जनान सदल कर फवाहिदा तेल कत औ मा मलकत अयमानुकु यानी अगर इंसान अंदेश आह कर जनान सत हे इंसाफ कर अकु निकाह कर या फिर वो कनीजें जो तुम्हारे कब्जे में यानी यम नूडी अकिस इंसान से कब्जस मत आसान तुम हेको तम सिकाह कर अदना अल्ला तऊलू दालिका अदना अल्ला तऊलू
بے انصافی سے بچنے کے لیے یہ بات قلی میں ثواب ہے. یعنی اگر انسان خوف آئے کہ سُہ ہیٚکہِ نہٕ یتیٖمن سۭتۍ انصاف کٔرِتھ کینٛہہ، تیٚلہِ چھُ یی کرُن، تیٚلہِ چھُ نِکاح کرُن ییٚمِس سۭتۍ انسانس خۄش گژھِ، چاہے زٕ یا ترٛےٚ یا ژور. یا اگر نہٕ وۄنۍ انسانس یہِ طاقت آسہِ کہِ بہٕ ہیٚکہٕ یِمن ضروٗری زنانن سۭتۍ عدل کٔرِتھ، انصاف کٔرِتھ، تیٚلہِ چھُ شریعتن ووٚنمُت کٔژ، تیٚلہِ چھُ شریعتن ووٚنمُت اکھ. بیٚیہِ یِم لونلی پانس نِش آسان، انسان ہیٚکہِ پنٕنۍ خواہشات تِمن سۭتۍ تہِ مُکمل کٔرِتھ. ذالک ادنا اللہ تعالیٰ، یہِ چھِ سُہ کتھ یۄس زن واریاہ زیادٕ قریٖب چھِ یِمن یتیٖمن پٮ۪ٹھ ظلم کرنہٕ نِش بچنس. سمجھ چھا یِوان؟ یتھ آیتس منٛز چھُ اللہ تعالیٰ کیٚمیُک تذکر کران؟ یتھ آیتس منٛز چھُ اللہ تعالیٰ نِکُک تذکر کران. اور نِکُک باب چھُ انتہٲیی زیادٕ وسیع، نِکُک باب چھُ انتہٲیی زیادٕ وسیع. آپ کو اسلامی سبب نزول چیز ہے، نزول آیا عن عائشة رضي الله عنها قالت أن رجلا كانت له يتيمة فنكحها. عن عائشة رضي الله عنها قالت أن رجلا كانت له يتيمة كانت له يتيمة فنكحها وكان لها عزق فكان يمسكها عليه. یا آپ اگر آپ عربی میں نہیں لکھ سکتے ہیں تو اردو میں لکھ لیجیے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ ایک شخص جس کے پاس ایک یتیم لڑکی تھی تو اس شخص نے اس یتیم بچی کے ساتھ نکاح کر لیا. لیکن یہ جو یتیم لڑکی تھی اس کے پاس ایک کھجور کا درخت تھا. نوٹا نعم. کیا لکھا آپ لوگوں نے؟ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں رضی اللہ عنہ، ایک شخص کے پاس ایک یتیم بچی تھی، یتیم لڑکی تھی، تو جب یتیم لڑکی بالغ ہو گئی تو اس نے اس کے ساتھ کیا کر دیا؟ نکاح کر دیا. اس لڑکی کے پاس ایک کھجور کا درخت تھا، یہ مرد اس یتیم بچی کو اس درخت سے روک رہا تھا. اس یتیم بچی سے اس درخت سے کیا کر رہا تھا؟ یہ روک رہا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کر دی، وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُفْسِدُوا فِي الْيَتَامَى وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُفْسِدُوا فِي الْيَتَامَى. یہاں پر میری طرف دیکھ لیجیے، ایک اس طریقے سے آپ لوگوں کو سمجھ میں آ جائے گا کہ اکھ بچی ٲس یتیٖم، وۄنۍ اوس أمِس پَنٕنِس حِصس منٛز آمُت خضر کُل اکھ. تُہۍ ٲسِو چھا سارنٕے سمجھ یِوان؟ خضر کُل اکھ اوس أمِس حِصس. وۄنۍ یُس أمِس سرپرست چھُ،
یس امس پالان ولی وسی اوسیا یم سات امس یہ بچی یہ خطرہ وچان اس اس امس بچی ام مزن کہیں تھی دیوان کیا اس کرا اس کی تھی دیوان وہ سور یہ رڈا بنس وہاں وچو تھی کہ شریعت اسلام کس وقت کر شریعت چاہے ذکر کران کہ اللہ تعالیٰ فرمو وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى یتیمن پالن والے جو اللہ تعالیٰ فرمو یتیمن پالن والے اگر نہ تو یتیمن سے نکو کیا کرے انصاف اگر نہ تو یتیمن سے نکو انصاف کرے کی تیر کوئی تو تیمن سے نکو دی کیا نکاح کیا ہے نکاح سے مطلب جو مرد اس حق اس کے مس کھا جائے کام دار دی گو یم ساتن ام شخص نے ام سے نکاح کر وان چ ام پر نوج اگر خضر کو اپو شو بگزن ہو جائے وَمَا وَنْ عَتُتِي خَانْدَارْنَا عَتَنَسِ مِسِي دِوَسِ مِسْ پَالَانَا دَا وَانْ چُو اِمِسِي حقیقی طور پالن کی یہ بنے اِمِسُن کیا در واجن اللہ تعالیٰ تر آیت نظر بھی کہہ دیئے شاکر سے اس نے اِمِس اِمِ خضر کو اِمِس کہیں دیدے کہیں نام سمجھ سمجھا ہوا وہ اِمِس سے تنہیش بھی دارا کہ اگر کان شاکر یتیمن پالن آسی قات آئیس تو یتیمن پالن مدن قصہ کمزور کہ البیت کنس کیا دارو نکا وَانْ چُو عَتُتْ وَلِيَنْ تِي قسم پالن والن تِي قسم أڑ پارن وول چھ تہ آسان تم دپان ہے یہ سکور امس نکر بھل دب آس وی اگر بہ امس سر نکاح کر نکاح کر ام موجود کہ یہ کر بہ گھر کم ایک ہے یہ ارادہ دوسرا ارادہ یہ کہ ولی دپان کہ یہ ٹھیک ہے یہ کور پالن یہ کر بہ بالغ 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 تاز امس مال گز یہ پہ بالغ گھر پہ کر امس سر پانے کیا پہ کر پانے نکاح کس گئی دونوں نیتن مزہ بگاڑ کمس شاباش کمس امس یتیم کیا گڈنکس مزن تیس نیت خراب کہ بہ کر یہ دمس مزن تیس نیت خراب کہ نہ امس مال سٹھا توے کر امس رٹن اس حقیقی مقصد نکل آسان تم موجود سے نکاح کر مختلف صورت ہکن اوے اللہ تعالیٰ فرمان کہ یم یتیم کورن سٹن یتیم بچن سٹن انصاف ہکن کر تیل تم تمہ سن کیا کر نکل مگر نکلس مزن تک نیت آن کیا وہ سوال یتیم پال کس یہ یتیم پالان پن رشتہ دار یتیم پالان پن رشتہ دار دو منٹ کے لیے کان شخص تمس مول مران پہ امس پالان پتر ٹھیک وہ لکٹ بچہ پتر پالان یہ تمس پتر پالان پالان ون ہیا پتر پن بھائی سن کور کیا ونان پہ بال پترس یا بال سے نکاح نہیں آئے گو اتوت تیس سورہ نساء اہس تم چیزن ترغیب دان تربیت دان کہ تم یمن سن تھی نکاح ہوں کر ور تم ہن پان نکاح کر مثال کے طور پر اگر ماستر بوائے آپ ماسترس بھائی سے نکاح کرن جائز پخترس بھائی سے نکاح کرن جائز جس کو آپ لوگ کیا بولتے کزن نا کزن تل نہ تو بند گئی یہ جو کزن والا سسٹم ہے نا اس سے بچنا چاہیے ہاں ماشاء اللہ آپ لوگ دیندار طالبات ہیں کچھ دین پالنے کی کوشش کر تھی ہمیشہ تاؤن یہ کت ملو نظر کہ انسان گھن پن رشتہ داری مزن تہ سہ قدم تلن کہ یت قدمس نہ اسے اسلام اجازت آپ دان نچ بعض اوقات مزن سہ قدم تلان اس قدم ان کے زیادہ بھیانت آس ناؤ کیا سمجھا تو اس لیے وہ مطلب ام نش گو بچن گزن گو ٹھیک گو مطلب ماستر بول پختر بول رشتہ دار انسان مطلب قرآن ما سے تربیت دان کہ تھی ٹو رشتہ پان رشتہ داری تاؤن مگر اسلام کے یہ جو آپ لوگ پردہ کرتی ہے نا پردہ مثلاً آپ لوگ اپنے والد کے سامنے ہوں گے اپنے بھائی کے سامنے ہوں گے بھائی بہن کا رشتہ یہ مضبوط رشتہ ٹھیک ہے کہ نہیں تو اگر آپ مطلب آپ سے بھی طالبہ اپنے گھر میں رہتے ہوں گی تو یہ سو پہنے گھر آسان پردوں کا اہتمام آج نہ سکے مطلب نا پردے کا اہتمام ہوتا ہوگا لیکن چہرہ وغیرہ جو ہے یا ایسے یا لے آ سکتا وہاں چکے ہوئے سوال انسان سے دکان بعد یہ گو ماسٹر بو یہ اتیا پرواز اتنی بھوک یا لگ مگر تہ گھر آپ پہ ماسٹر بو غیر محرم یہ سوری روئی بند کر کمس نش غیر محرم پہ چاہے تک رشتہ دار ٲسۍتن یا پردہ کرنا پردہ کر
मतलब यहाँ पे हैं बहुत सारी माशाल्लाह कुछ लड़कियाँ हैं कुछ औरतें हैं मैं जिनका जिसे दफा बहुत अवकात मतलब निकल करा पच तिमन दफा तिमन तम से दफा गोडनेत शरत थाना ठीक निकाह कर तैयार निकाह कर तैयार मगर अस गो ब्रोट कुन हशियर बाबस कह कशियर बाबस खदमत करें इसमें कोई रोल नहीं है अगर इंसान पारदर्शी मन रोजे मतलब ना चेहरा बंद करके वो भी ठीक है मगर ये तम कौन माशा तहदी पर पर्द तम से दपा पर्द कि ना करो नशियर बाबस खदमत मजबाप परेशान गा सू बच ये निकाह कर तमिश अकान मोल मोस यह कस खानदार सातन वो खानदार वातान तम दपान यह कस मोल मोज मजबाप कौन परेशान मजबाप परेशान सू बच ठीक वन अगर इमन बच्चन वन जन यह दपान कि हशियर बाबस नहीं गैर महरम यम सब हको इत पे गह वगैरह वगैरह यमन कौन सातन वा पे दोस चलान कम मोबाइल यमो क्या सब बहान आ बनो हाँ हशियर बाबस ब्रोह गो तुत गुन कि नौबत वो ये पे आपको बिल्कुल पता नहीं है नौबत वो ये पे आज लड़के जितने भी हैं लड़कियां जब उनको लड़कियां इख्तियार करनी होती हैं वन आया दीन बहार हु थोड़ा सर ये दफा कि ना दीनदार कूर आ बसूर गीनदार कूर ग मगर वक्त इत पे पकान वक्त दपान कि ना वन लड़की दपान ना दीनदार कूर से पगह तुम घर परेशानी ना सा हमिस नीच न कह ये नीच न कह ये तुत कहता कहता इसलिए बेहतर अनो तम कौर यह बर्दाश्त करान वन कूत रोजन हसास अस पम कर इस्लाम जन अच्छे हन तो मगर तूत शिदत पसंद बन और दीनस मत शिदत कर दीन ना दीनस मे शिदत कर तुम्हें माशाल्लाह यी मतलब यी बची चु तुम अगर तुम दीनस मे शिदत कर ज्यादा शिदत शिदत कर बाद अवकात मन इंसान पर पेशेंट बन और तालिबात तुम जन यी शिदत कर यी शिदत कर तम दपान कि अगर हा सोन पलो दो मिनट के लिए सोन पलो अगर अचानक कुछ लड़कस सगे चाहे गाड़ी मे बे जाए मतलब तम पान पान समझा तम दिन नौ कमी पान और ऐसा नहीं वन सवाल लड़कस आमुत वन कि अगर कौर कुल नजर पे अख नजर से अचानक अगर नजर पे दुम नजर तुल दुम नजर तुल मगर ये कौर तम अगर तुम अभी आप यहां से क्लास से निकल जाओगी बाहर कितने लोग आप लोग देखोगे हैं आप लोगों को पर्दा वह छू पर्दा लेकिन आपकी आंखें बहुत लड़कों को देखती हैं बहुत मर्दों को देखती हैं क्या अम मतलब गोवा कि अच्छे पे चश्मे थामे बंद ना चश्मे क्या थामे चश्मे थामे बंद फिर आप रास्ते में चलो कोई भी सामने आए चश्मे नीचे आंखें नीचे ठीक ये कौर तम अगर सा लड़कों को नजर पे बस चुनौती और एक तो पेशेंट बन चुकी है अल्लाह तला ग्रहण करो उसका दिमाग काम ही नहीं कर वो मुसल्ला पे बैठती है मुसल्ला पे बैठती है मतलब नाला सुना था उसमें आग दिख नाल का सिपर जो आग बसा वैसे आंसू उसके जारी होते हैं उसके दिल में ये डर होता है कि खबर में कर अल्लाह तला ने मासूम हो गया ये सारा इस शिद्दत की वजह से शिद्दत छे दीन मन कर ला एक रहा दीन मन क्या जबरदस्ती दीन मन क्या ज्यादती दीन उस दीन वाला और यपर अल्लाह तुम फर्मू लाफर नफ्स पोज तुत यूत क्या यूत ताकत आूत तुम ताकत आूत खोज तुम अल्लाह तुम वही नबर नही नबर नुत योत ताकत कि तुम हूँ पे गश्म बन पे हाँ कुछ सात अगर गाड़ी यी युत योत ताकत कि अगर तुम दपो ना मे गश्म बन थे ये कल इंसान वात हस्पता हाँ इंसान को अपने आप को बचाना है ना मतलब अगर इंसान साइड पर पकान है और पकान गाड़ी स्कूटी वगैरह इंसान ना पन पन बचाओ अत इंसान ना मे चश्मे तुम कहीं बचा ट्रक खिस्तन पे गाड़ी खिस्तन पे ऐसा नहीं करना उस सूरत में अगर आपको नजर उठानी पड़े तो जायज है उसमें कोई कराहत नहीं बस अपने आप को सुधारना अपने आप को सुधारना इस आयत में निकाह के मुतालिक बहुत बात होगी कि दो तीन और चार और एक ये चार निकाह बाइक मुक्त इंसान के लिए करना कैसा है ठीक है आजकल के दौर में नहीं ठीक है उसके बारे में इंशाल्लाह आइंदा क्लास में किसी के पास कोई सवाल है।